अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम देख रहे हैं आप ब्रास टैक्स और मैं हूं आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद है हमारे एनालिस्ट जनाब ज़ैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। व्यूअर्स, ब्रास टैक्स ने नेमतुल्लाह शाह वली के हवाले से जो सिलसिला शुरू किया था, मैं आपको बताती चलूं कि आज उस सिलसिले की आखिरी कड़ी है, यानी आज हम उस सिलसिले की आखिरी एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं। हमने इस तवील सिलसिले में जितनी भी प्रेडिक्शंस की, आज हम उनको कंक्लूड करेंगे। आइए जानते हैं जैद साहब कि आज लास्ट एपिसोड में वो हमें क्या बताएंगे। जी जैद साहब। देखिए मारूफ, जैसे आपने फरमाया कि ये नेमतुल्लाह शाह वली के सिलसिले का आखिरी प्रोग्राम है। हजरत नेमतुल्लाह शाह वली ने जो प्रेडिक्शंस की, ये वाजे हम करने बाद कि ये ना तो इल्म नजूम के तहत हैं, ना ये वो हिसाब किताब उस किस्म का है कि जिस तरह नजूमी करते हैं। ये एक अल्लाह के वली की, एक दरवेश की फिरासत है, उस पर इल्हाम है, उसका वो विजन है जो अल्लाह की तरफ से उसको दिखाया और बताया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस तरह की खुशखबरियां, बिशारतें और आने वाले वाकयात के बारे में उम्मत को खबर दी है। और हमारे तमाम बुजुर्गों ने भी, यानी जो मुसलमान तारीख में इस तरह की बहुत मिसालें मिलती हैं कि जो अल्लाह की तरफ से बुजुर्गों को कहीं ख्वाब में, कहीं मुशाहिदे में, कहीं इल्हाम के जरिए अल्लाह ने उनकी रूहानी बुलंदी के मुताबिक उनको उन खबरों से आगाह किया कि वो मुसलमानों को जाके बेदार करें, आगाह करें, खुशखबरियां दें। और ये बातें सिर्फ हजरत नेमतुल्लाह शाह वली ने नहीं की हैं, बहुत बुजुर्गों ने की हैं। हम आज नेमतुल्लाह शाह वली को कंक्लूड भी करेंगे और इसको ये देखेंगे कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका की हैं, वो नेमतुल्लाह शाह वली की प्रेडिक्शंस या नेमतुल्लाह शाह वली के कहे से कितनी मुताबिकत रखती हैं, कंट्रडिक्ट करती हैं या एन उसके मुताबिक हैं। हमारा रेफरेंस और बेंचमार्क हुजूर की अहादीस मुबारका है। जो बात हुजूर की हदीस के मुताबिक होगी हम कबूल कर लेंगे, वो गलत हो ही नहीं सकती, और जो हदीस से मुखालफत करेगी हम उसको रद्द कर देंगे। नेमतुल्लाह शाह वली ने वैसे तो जमाने के बिल्कुल आखिरी हद तक बहुत ज्यादा प्रेडिक्शंस की हैं, जिसके अंदर दज्जाल की आमद, उसके बाद एक बहुत बड़ी आर्मागेडन, एक बहुत बड़ी जंग जिसके अंदर, जिसको हरमजदून कहते हैं, जिसमें बेइंतहा इंसान मारे जाएंगे। आखिर में जाके वो इंग्लिस्तान और अमेरिका की तबाही का जिक्र भी करते हैं। और एक बहुत सिलसिला है तवील अरसे तक जिसके बारे में उन्होंने बातें बताई हैं कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन वो हमारा मेन सब्जेक्ट नहीं है, हम उस तक नहीं जाएंगे। हम वहां पे रोकेंगे कि जहां पर वो गजवा हिंद की बात करते हैं, इंडिया कैप्चर करने की बात करते हैं। पिछले प्रोग्रामों में हमने मिलिट्री स्ट्रेटजी के हवाले से ये बात कही थी कि आज की दौर की जियो पॉलिटिक्स भी बिल्ड इसी बात पर हो रही है कि पाकिस्तान को एक रीजनल कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट बनाकर इंडिया के साथ हमारा एक फाइनल शोडाउन होगा, क्योंकि बाकी तमाम ममालिक से तो हमारे ताल्लुकात ठीक हो सकते हैं, इंडिया के साथ रोज बरोज खराब होते जा रहे हैं। इस बात के बावजूद कि बड़े कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स और बड़ी दुनिया की ताकतें कोशिश कर रही हैं, हुक्मरान हमारी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इंडिया के साथ एक क्रिकेट मैच भी होता है तो पानीपत की चौथी, पांचवी, छठी लड़ाई होती है वो, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो सके। जिस तरह वो पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह वो बलूचिस्तान में बगावतों को बर्पा कर रहे हैं, जैसे ट्राइबल एरियाज में तहरीक तालिबान को सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे सिंध में और सराइकी इलाकों में बगावतों को बर्पा कर रहे हैं, जैसे पाकिस्तान के नॉर्थ ईस्ट गिलगित बल्तिस्तान में उन्होंने अपने दहशतगर्द दाखिल किए हुए हैं, अब कोई उम्मीद और चांस इस बात का नहीं है कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हों। तो जो अल्टीमेट शोडाउन होना है, नेमतुल्लाह शाह वली ने एग्जैक्टली वही बात की है कि इस खित्ते के मुसलमान, गरबिस्तान के मुसलमान, मगरबी पाकिस्तान के मुसलमान मिलकर हिंदुस्तान को फातिहाना फतह करेंगे। बिल्कुल। और वो ये कहते हैं कि फतह यायद शाह गरबिस्तान बजोर तीर तेग कौम काफिरा शिकस्त बेगुमा पैदा शवाद। गरबिस्तान का बादशाह हथियारों, ताकत और तलवार की जोर पर हिंदुस्तान फतह करेगा और काफिर कौम को ऐसी शिकस्त होगी कि उसके वहमो गुमान से भी बाहर है। ये जो कश्मीर बजोर शमशीर का नारा लगाया जाता है मुजाहिदीन की तरफ से, ये बिल्कुल दुरुस्त है कि कश्मीर का फैसला, हिंदुस्तान का फैसला बजोर शमशीर होगा। और जब ये बात बिल्कुल वाज़ेह है जियो पॉलिटिक्स के लिहाज से भी और हमारे आजकल के हालात और नेमतुल्लाह की प्रेडिक्शंस के लिहाज से भी, अगली बात जब नेमतुल्लाह कहते हैं कि जिस वो मुसलमान, वो मुजाहिद, वो गरबिस्तान का बादशाह जो हिंदुस्तान कैप्चर करेगा, उसकी हुकूमत 40 साल तक हिंदुस्तान पर रहेगी, यानी उसका बहुत तवील अरसा, चाहे वो खुद हो या उसका खानदान हो या उसके बेटे हो, लेकिन वो डायनेस्टी जो है, ये बाकायदा वो जिक्र करते हैं, ताचिल साल ई ब्रदर मन दौरा शहरियार मी बीनम, ए मेरे भाई मैं 40 साल तक उस बादशाह का हुक्मरान, उसका रूल, उसकी हुकूमत देखता हूं, और ये मैं देख रहा हूं कि उसका इक़्तिदार का जो हल्का है, यानी वो डायनेस्टी जो है, शायद वो या उसका बेटा या उसकी फैमिली वाले या वो हुकूमत जो कायम की जाएगी, 40 साल तक उसको रूल करेंगे। और उसके बाद वो ये कहते हैं, देखिए एक फैसिनेटिंग, और ये हदीस शरीफ से जब हम आपको रिलेट करके दिखाएंगे तो यू विल बी अमेज्ड एट दिस। नेमतुल्लाह कहते हैं, गलबतुल इस्लाम बाशर ताचेहल दर मुल्क हिंद बाद अज़न दज्जाल हम अज़ इस्फहान पैदा शवाद। इस्लाम का गलबा हिंदुस्तान में 40 साल रहेगा, उसके बाद ईरान के शहर इस्फहान से दज्जाल का ज़हूर होगा।
یعنی دجال کے ظاہر ہونے کا ٹائم وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہندوستان کیپچر ہونے کے بعد دجال وہاں سے ظاہر ہوگا، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ از برائے دفع دجال می گویم شنو عیسیٰ آید مہدی آخر الزماں پیدا شود، کہ پھر دجال کے اس فتنے کو مٹانے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام اور مہدی آخر الزماں ظاہر ہوں گے. رائٹ، یعنی یہاں پر ہم رک جائیں گے، ہم اینڈ آف ٹائم کی بات ہم اس سے آگے نہیں جائیں گے. وہ کہ نعمت اللہ اس کے بعد بتاتے ہیں بڑے بڑے کانفلکٹ ہوں گے، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد بڑے بڑے آرماگیڈن اور بڑے بڑے کانفلکٹ ہوں گے، لیکن ہم اس پہ نہیں جا رہے. ہم رک رہے ہیں اس وقت اس پوائنٹ پہ کہ جو انڈیا کیپچر کرنے کی بات ہے. رائٹ، اب یہ دیکھیے نعمت اللہ کے مطابق انڈیا کیپچر کیا جائے گا، ہندوستان ماشاءاللہ پورا پاکستان بنے گا، اس پورے خطے پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہوگی، اور پھر یہ فوج جب دیکھیے اس کے بعد دجال ظاہر ہونے کی بات کر رہے ہیں، اس کے بعد مہدی کے آنے کی بات کر رہے ہیں، اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے، تو کامن سینس بھی کہتی ہے کہ جو مسلمان فوج ہے پھر یہ پلٹے گی اور عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا کے دجال کے خلاف جنگ کرے گی. ایگزیکٹلی، دس از ایگزیکٹلی واٹ ہی سیئنگ. اب آئیے، اور اس کے بعد نعمت اللہ کہتے ہیں کہ اے نعمت اللہ خاموش باش نعمت اللہ اسرار حق مکن فاش، اے نعمت اللہ خاموش ہو جاؤ، اللہ کے راز مت کھولو. اپنے آپ کو انہوں نے چھوٹی سی کہ ساری باتیں تو کھول چکے ہو، اب چپ ہو جاؤ. یہاں پہ نعمت اللہ کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں، لیکن اس کو ہم سپورٹ کس طرح کریں گے؟ احادیث شریف سے. یہاں پر غیر معمولی احادیث مبارکہ ہیں کہ جو احادیث کی وہ کتابیں کہ جو غزوہ ہند سے متعلق ہیں، جو آخری دور سے متعلق ہیں، مختلف کتابوں میں مختلف احادیث روایت کی گئی ہیں. ہم چند احادیث یہاں کو، یہ بہت دلچسپی کا باعث ہوں گی سب کے لیے کہ اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ نعمت اللہ نئی باتیں کیا کہیں. بالکل، اب ایگزیکٹلی دیکھیے کہ احادیث مبارکہ میں کیا آتا ہے. یہ حدیث حضرت صفوان بن عمر سے مروی ہے. کہتے ہیں کہ انہیں کچھ لوگوں نے بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے کچھ لوگ ہندوستان سے جنگ کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو فتح عطا فرمائے گا، حتیٰ کہ وہ ہندوستان کے بادشاہوں کو بیڑیوں میں پکڑ کر جکڑ کر لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ ان مجاہدین کی مغفرت فرمائے گا. جب یہ پلٹیں گے، واپس آئیں گے یہ مجاہدین، تو شام میں عیسیٰ علیہ السلام کو موجود پائیں گے. اب دیکھیے یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ اس میں انہوں نے وقت کا تعین نہیں کیا ہے، ہندوستان کیپچر ہونے کے کتنے سال کے بعد ہوں گے، لیکن واقعی کا سیکوینس ایگزیکٹلی وہی ہے. بالکل سیکوینس وہی ہے کہ پہلے ہندوستان کیپچر کیا جائے گا، پھر یہ لوگ یہاں ٹھہریں گے، اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد یہ عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے فلسطین جائیں گے یا دجال ظہور ہوگا. اس کو مور ڈیٹیل میں یہاں پر بتا دیا گیا. ایگزیکٹلی وہی بات ہے جو نعمت اللہ شاہ ولی فرما رہے ہیں. ایک اور حدیث ہے، یہ جو حضرت نعیم بن حماد نے اپنی کتاب الفتن میں روایت کیا ہے، اور یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور نے فرمایا کہ تمہارا ایک لشکر ہندوستان سے جنگ کرے گا، اللہ ان مجاہدین کو فتح عطا فرمائے گا، حتیٰ کہ مجاہدین اس ہند کے بادشاہوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لے کر آئیں گے. یہ بالکل ذکر انہوں نے کیا تھا، بیڑیوں کا بھی انفیکٹ کیا، بیڑیوں کا بھی ذکر انہوں نے کیا تھا. اللہ تعالیٰ اس جہاد عظیم کی برکت سے مجاہدین کی مغفرت فرمائے گا. پھر جب وہ مسلمان واپس پلٹیں گے تو عیسیٰ علیہ السلام کو شام میں پائیں گے، یعنی دجال کا ظہور ہو چکا ہوگا. وہ ایگزیکٹلی وہی سیکوینس ہے. حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ اگر میں نے وہ غزوہ پایا تو اپنا نیا اور پرانا سب مال بیچ دوں گا اور اس میں شرکت کروں گا. جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح عطا فرما دی اور ہم واپس پلٹے تو میں ابو ہریرہ آزاد ہوں گا، جو ملک شام میں اس شان سے آئے گا کہ وہاں عیسیٰ ابن مریم کو پائے گا. یا رسول اللہ، اس وقت میری شدید خواہش ہوگی کہ میں ان کے پاس پہنچ کر انہیں بتاؤں کہ میں آپ کا صحابی ہوں. حضرت ابو ہریرہ کی خواہش تھی کہ شاید ان کی زندگی میں یہ ہو اور وہ ہندوستان کیپچر کریں، پھر واپس پلٹیں اور عیسیٰ علیہ السلام سے ملے اور ان کو بتائیں کہ میں حضور کا صحابی ہوں. اس راوی کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو ہریرہ کی اس بات پر مسکرا پڑے اور مسکرا کے فرمایا بہت مشکل یعنی آپ کے ساتھ نہیں ہوگا یہ. اس حدیث کو نعیم بن حماد نے اپنی کتاب الفتن میں روایت کیا ہے. حضرت صوبان سے روایت ہے، حضور نے فرمایا کہ میری امت میں دو ایسے گروہ ہوں گے جنہیں اللہ نے محفوظ کر دیا جہنم کی آگ سے. ایک گروہ جو ہندوستان پر چڑھائی کرے گا، دوسرا وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگا، عیسی ابن مریم کے ساتھ ہوگا. اب یہ باتیں دیکھیے، اور اس طرح کی بہت ساری احادیث ہیں جو کہ کس طرف پوائنٹ کر رہی ہیں. یہ بات بالکل واضح ہے کہ احادیث مبارک ایگزیکٹلی وہی بات احادیث میں جو آئی ہے، نعمت اللہ شاہ ولی نے اس کی 100%